उस कौम की हालत नहीं बदलता जिस कौम को खुद अपनी हालत बदलने का ख्याल ना हो। हम बड़ा कहते हैं जी हुक्मरान करप्ट है, एस्टेब्लिशमेंट ने बेड़ा गर्क कर दिया है। वोटर जो रजिस्टर्ड थे उनकी तादाद थी 12,85,85,760। पानी दूर गया सी, काम ते भी जाना सी, फलाना करना। कभी आपने सुना हो डीएचए में बी ब्लॉक में जलसा होने जा रहा है? ये सुना होगा आपने, शेरशाह कॉलोनी में जलसा हो रहा है, हैदराबाद पिंड से जलसा हो रहा है। गरीब भी नहीं करना चाह रहा पाकिस्तान को चेंज, हुक्मरान भी नहीं करना चाह रहा, अमीर भी नहीं करना चाह रहा, एस्टेब्लिशमेंट भी नहीं करना चाह, तो फिर करना किसने है? आपने खुद जमहूरियत को नहीं जितवाया, तो सियासतदानों से आप क्या तवक्को रखते हैं कि वो जमहूरियत को जितवा देंगे? हम खुद करप्ट हैं। पिछले रमजान आने वाला है, आप देख लीजिएगा, 50 वाली चीज 200 पे ना जाए तो फिर मुझे कहना। आपने वो जुमला सुना होगा कि खुदा उस कौम की हालत नहीं बदलता, उस कौम को खुद ख्याल ना हो अपनी हालत बदलने का। इस बात का अंदाजा आप खुद लगा लें। हम बड़ा कहते हैं जी हुक्मरान करप्ट है, एस्टेब्लिशमेंट ने बेड़ा गर्क कर दिया है, सियासतदान ठीक नहीं है, साड़ी यह हालत हो गई है। रमजान आ रहा है, आप देख लीजिएगा 50 वाली चीज 200 की बिकेगी। ये हमारी खुद की हालत है। उस कौम की हालत अल्लाह ताला नहीं बदलता जो खुद नहीं चाहता अपनी हालत बदलनी। अब ये हाल ही में इलेक्शन गुजरे हैं, आप इस पे नजर डालें। फाफर नामी एक इदारा है, फ्री एंड फेयर इलेक्शंस नेटवर्क, उसने क्या रिपोर्ट शाया की है? उसने रिपोर्ट शाया की है कि इस बार पाकिस्तान में टोटल वोटर जो रजिस्टर्ड थे उनकी तादाद थी 12,85,85,760। लेकिन वोट कितने लोगों ने कास्ट किया है? कितने परसेंट लोगों ने वोट कास्ट किया है? 48%, 48%। आधे से भी 2% कम लोगों ने वोट कास्ट किया है। अब यहाँ पे क्या कहा जा सकता है? हम खुद ही नहीं चाहते। जमहूरियत का जो निजाम होता है अक्सरियत पर होता है ना, जिस तरफ अक्सरियत होती है, चाहे एक बंदा भी ज्यादा हो गया, एक वोट भी ज्यादा हो गया है, वो बंदा जीत जाता है। अब 12,85,85,760 में से 48% लोगों ने वोट कास्ट किया है, जबकि 52% लोगों ने वोट ही कास्ट नहीं किया। अब वोट कास्ट करने वालों की तादाद कम है और ना करने वालों की ज्यादा है। इससे क्या आप ले रहे हैं? हम अपनी हालत बदलना नहीं चाहते, हम वोट कास्ट नहीं करना चाहते। वोट कास्ट करने के लिए कौन जाता है? आप पूछ के देख ले, सर्वे करके देख ले, बाहर निकले। जो अमीर तबका है, 3 क्लासेस होती हैं नाजरीन एक सोसाइटी के अंदर, एक अपर क्लास, एक मिडिल क्लास, एक लोअर क्लास, फिर उसमें भी मजीद आगे 3 क्लासेस होती हैं। जो मिडिल क्लास है वो इन रोलों में पड़ा हुआ है, और मिडिल क्लास नो डाउट कि उसकी तादाद भी ज्यादा है। ठीक है, अब देखें, आप सर्वे करके देख लें कि कितने लोग जो अमीर हैं उन्होंने कितने लोगों ने वोट कास्ट किया है, वो पोलिंग स्टेशन तक कितने लोग गए हैं? बहुत कम, कोई आपको इक्का दुक्का मिलेगा। और जो गरीब है वो वैसे ही वोट कास्ट करने नहीं गया होगा, उसने अपनी दिहाड़ी लगानी होगी। और इलिटरेसी हमारे मुल्क में इतनी ज्यादा है, लेक ऑफ एजुकेशन इतनी ज्यादा है कि उसको इस बात की अहमियत का अंदाजा ही नहीं है कि वोट कास्ट करना है। आप देख ले, वो उस दिन भी दिहाड़ी पे गया होगा। आप गरीब से पूछ लें, वोट पाया है? वो पाया, मेरा पानी दूर गया सी, काम ते भी जाना सी, फलाना करना, मैंने वोट कास्ट नहीं किया। अमीर से पूछ ले, भाई मैं बिजी था, या मैं पिकनिक पे चला गया था, मैं अपने कारोबार में लग गया था, उसने वोट कास्ट नहीं किया। मिडिल क्लास ने वोट कास्ट किया है, और मिडिल क्लास में से भी कितने लोगों ने वोट कास्ट किया है? आप हिसाब लगाएं, इतने कम लोगों ने वोट कास्ट किया है। 6 करोड़ समथिंग लोगों ने वोट कास्ट किया है। क्या ये पाकिस्तान की हालत बदलना चाह रही है पाकिस्तान की कौम? कभी आपने सुना हो डीएचए में बी ब्लॉक में जलसा होने जा रहा है, सियासी जलसा हो रहा है जी, बी ब्लॉक डीएचए में हो रहा है, लहरिया टाउन के फलाने ब्लॉक में, नरगस ब्लॉक में हो रहा है। मैं नाम ठीक है, बड़ी बड़ी सोसाइटी है, कभी आपने सुना हो? यही सुना होगा आपने, शेरशाह कॉलोनी में जलसा हो रहा है, हैदराबाद पिंड से जलसा हो रहा है, जदाद पिंड से जलसा हो रहा है। आप यही सुनते होंगे। क्या सिर्फ ये एक जो है लोग, क्लास, मिडिल क्लास, उन्होंने पाकिस्तान को चेंज करना है? गरीब भी नहीं करना चाह रहा पाकिस्तान को चेंज, हुक्मरान भी नहीं करना चाह रहा, अमीर भी नहीं करना चाह रहा, एस्टेब्लिशमेंट भी नहीं करना चाह, तो फिर करना किसने है? इक्वल पाकिस्तान को सब हम मिलकर चेंज करेंगे, फिर पाकिस्तान चेंज होगा। तब तक तो पाकिस्तान की हालत चेंज नहीं होगी जब तक हम सारे मिलकर यकजहां ना हो। और वोट कास्ट करने के लिए नहीं निकलते। ये जमहूरियत की रौनक होती है ये चीज। आपके मुल्क में डेमोक्रेटिक सोसाइटी में आप रह रहे हैं, आपका मुल्क जमहूरी मुल्क है, उसको किसने बनाना है? ना सियासतदान तैयार है उसको जमहूरी जो है बनाने के लिए, ना जो ताकतें हैं रियासत है, और ना अवाम खुद है। अवाम इतनी बड़ी ताकत है, वो खुद नहीं बनाने के लिए तैयार, तो कैसे बन जाएगी? अब यहाँ से अंदाजा लगा लें कितने लोगों ने वोट कास्ट किया है। आधे से भी कम लोगों ने वोट कास्ट किया। और जमहूरियत का ये एक बड़ा अहम पहलू है कि एक वोट भी ज्यादा हो जाए, एक चीज भी ज्यादा हो जाए दूसरी तरफ, तो वो दूसरी तरफ जीत जाती है। अब यहाँ पर जमहूरियत जीती है इन इलेक्शंस में 8 फरवरी को जो है, नहीं, जमहूरियत आ रही है। मैं समझता हूँ फाफर नामी जो जिस इदारे ने रिपोर्ट शाया की है, क्या इलेक्शन हो गया, सब कुछ हो गया है, क्या जीत गई है? जमहूरियत जीती है। आपने खुद जमहूरियत को नहीं जितवाया, तो सियासतदानों से आप क्या तवक्को रखते हैं कि वो जमहूरियत को जितवा देंगे? हुक्मरानों से क्या तवक्को रखते हैं? नई जनरेशन के मुताबिक क्या तवक्को रखते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट जमहूरियत को जितवा देगी? कैसे जितवाएगी? मुझे ये बताएं। आप खुद नहीं चाहते। खुदा उस कौम की हालत नहीं बदलता जिस कौम को खुद अपनी हालत बदलने का ख्याल ना हो। अब मैं थोड़े दिन पहले, मैं पिछले व्लॉग में बताया,
ہم خود کرپٹ ہیں. پچھلے ولاگ میں نے بتایا میں دادا صاحب گیا ہوں اسلام کرنے کے لیے, وہاں پہ کیا سچویشن کیا معاملہ میرے ساتھ پیش ہے, آپ جا کے ولاگ میں دیکھیں. میں وہاں پہ گیا ہوں, جب انٹر ہوا ہوں تو وہاں پہ جوتیاں رکھنے کے لیے ریک بنے ہوتے ہیں. انہوں نے کہا 10 روپے ہیں, باقاعدہ انتظامیہ نے لکھ کے بھی لگایا ہوا ہے دیوار کے اوپر کہ 10 روپے. جب ہم واپس آئے ہیں وہ ہمیں کہہ رہا 360 روپے دے دیں جی ہمیں. میں حیران ہو گیا بھائی کہ ہم نے تم سے جوتی خریدنی ہے کہ ہم نے اپنی واپس لینی ہے. ٹھیک ہے, وہاں پر میں نے ویڈیو بنانی شروع ہو گیا, اتنے سیدھا ہو گیا, نالیوں نے پیسے سارے پورے جڑے نے وہ کٹے نے پیسے واپس کر دے جڑے جائے تو انہوں نے ہم سے چارج کیے. اس طرح قوم بدلتی ہے, اس طرح حالت بدلتی ہے. یہ رمضان آنے والا ہے, آپ دیکھ لیجئے گا 50 والی چیز 200 پہ نہ جائے تو پھر مجھے کہنا. یہ پاکستان کی حالت ہم اس طرح بدلیں گے. غریب ہے وہ غریب ہوتا چلا جا رہا ہے, امیر ہے وہ امیر ہوتا چلا جا رہا ہے. کوئی پاکستان کو بدلنے کے لیے کوئی پاکستان کا نہیں سوچ رہا, ہر بندہ اپنے مفاد کا سوچ رہا ہے. ادارے جو ہیں ان میں کام کرنے والے جو لوگ ہیں, آپ دیکھ لیں 80% لوگ جو کرپٹ ہیں ان کا یہ ہوتا ہے کہ چلو کام چلتا پہ پھدو لگا ہوا ہے. امیروں کا بھی یہی حساب ہے, وہ کہتے ہیں پھدو ساڈا لگا ہوا ہے, ساڈا کام چلیا ہے, ساڈی بلا تو جو مرضی ہوندا پیا ملک دے وچ, اسی ووٹ کاسٹ کرن نہیں جانا. زیادہ جو لوگ پڑھے لکھے ہیں وہ امیر طبقہ ہے. مڈل کلاس فیملی تو سروائیول میں رہتی ہے. وہ بیچارہ جو بچہ ہوتا ہے مڈل کلاس فیملی کا, یہ مڈل کلاس فیملی ہوتی ہے, وہ سروائیول کروا کے پڑھوا بھی لیتی ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جمہوری جو پاکستان میں جمہوریت تھوڑی سی قائم ہے وہ بھی مڈل کلاس فیملی نے رکھی ہوئی ہے. آپ دیکھ لیں یہ مڈل کلاس فیملیوں کی جو ہیں کمیونٹیز بنی ہوئی ہیں, گاؤں ہیں, بستیاں ہیں, ان میں ہی سیاسی جلسے ہوتے ہیں. کبھی آپ نے سنا ہو بڑی سوسائٹی کے اندر جناب آج جلسہ ہوئے گا, فلانا سیاستدان آئے گا, سب نے کبھی آپ نے دیکھا ہوگا جھنڈے اٹھا کے سوسائٹیوں کی گلیوں میں لوگ پھر رہے ہیں. اس طرح کی بستیوں مڈل کلاس فیملیوں کی بستیوں میں پھر رہے ہوتے ہیں. تو پاکستان کی حالت تب تک نہیں بدلے گی جب تک ہم خود بدلنا نہیں چاہیں گے. ہم خود بدلنا نہیں چاہیں گے تب تک. آپ سمجھتے ہیں کہ سیاستدان بدل دیں گے, جیسی رعایا ویسے حکمران. آپ جس طرح کے ہیں ویسے حکمران آپ کے اوپر آئیں گے, اس طرح کے لوگ ہیں اس طرح کے حکمران آئیں گے. تو آپ کہتے رہیں, باتوں سے کہتے رہیں پاکستان چینج ہو جائے گا, فلانا آئے گا, پاکستان چینج ہو جائے گا, فلانا سیاستدان. آپ خود ووٹ نہیں ڈالنے نکلے. جمہوریت ہار گئی 8 فروری کے الیکشن میں. آپ نے اس طرف دیکھا ہے؟ آپ رپورٹ اٹھا کے دیکھیں. جو میرے پچھلا ایک ولاگ ہے میرا جس کے اندر کٹا چٹا کھول دیا میں نے 8 فروری کے الیکشنز کا کہ کس طرح ہوئے ہیں, کتنے لوگوں نے ووٹ ڈالا ہے, کتنے رجسٹر تھے, کتنے آئے نہیں ہیں ووٹ ڈالنے کے لیے. جمہوریت ہاری ہے بیسیکلی. 4% زیادہ لوگ جو ہیں انہوں نے ووٹ نہیں ڈالے. 52% لوگوں نے ووٹ ہی کاسٹ نہیں کیا وفاق نامی ادارے کے مطابق. اور جن لوگوں نے ووٹ کاسٹ کیا, پاکستان میں کتنی آبادی ہے؟ 24 کروڑ. اور میرے خیال سے یہ بھی غلط ہے. کیوں غلط ہے؟ جو مردم شماری کی گئی ہے وہ بھی ٹھیک نہیں ہوئی. پتہ ہے آپ کو کیوں ٹھیک نہیں ہوئی؟ یہ حال ہی میں جو مردم شماری ہوئی ہے میرے گھر کرنے کے لیے آئے ہیں. ہم 4 بھائی ہیں, میں بیچلر ہوں اکیلا, 3 بھائیوں کی شادیاں, ان کے بچے ہیں. 2 بھائیوں کے شناختی کارڈ موجود تھے, ان کی انٹریاں میں نے کروا لی. ایک بھائی کا شناختی کارڈ موجود نہیں تھا, اس کے پاس اسمارٹ فون نہیں تھا, اس سے میں نمبر نہیں منگوا سکا. اس نے کہا بس ٹھیک ہے تھوڑے گھر دے آنے افراد نے, اسی آنے ریکارڈ کر لینے. اور جتنے لوگ ابھی رجسٹر ہی نہیں ہیں, اب دیکھیں ٹوٹل ہماری 24 کروڑ آبادی ہے جناب کاغذاتی طور پر, لیکن 24 کروڑ نہیں ہے, اس سے زیادہ آبادی ہے ہماری. جو رجسٹرڈ ہے وہ 24 کروڑ ہے. ٹھیک ہے, ان میں سے بھی جو رجسٹرڈ ووٹر ہے, آدھے رجسٹرڈ ووٹر ہیں. بچے کیا آدھے بچے ہیں؟ کیا آدھے اتنے لوگ ہیں جن کی 18 سال سے کم عمر ہے؟ نہیں, آدھے لوگ رجسٹرڈ ہی نہیں ہیں. اچھا, اب اس سے بعد میں آ جائے آدھے لوگ رجسٹرڈ ہیں, ان میں سے بھی آدھوں نے ووٹ کاسٹ کیا ہے, آدھوں نے کیا ہی نہیں ہے. یہ پاکستان کی حالت بدلے گی. خدا اس قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ قوم خود نہیں چاہتی کہ ہماری حالت بدلی جائے, تب تک حالت نہیں بدلے گی. اللہ معاف کرے, یہ رمضان آئے گا, آپ دیکھ لیجئے, یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے. اسلام کے نظریے پر یہ ماض وجود میں آیا ملک, اس میں کیا ہونے کے لیے جا رہا ہے آپ دیکھ لیجئے گا. اللہ ہمیں ہدایت دے. بہت شکریہ آپ کا.